हाँ नाज़रीन, अभी हम आरिफ भाई के साथ मौजूद थे। आरिफ भाई ने हमें तकरीबन मस्जिद का आधा हिस्सा जो है वो कवर करवाया और यहाँ जितने हजरात बैठे हैं इत्काफ में उनके बारे में बड़ी डिटेल से बताया, और जो जितने शोबे इस वक्त यहाँ काम कर रहे हैं और लोगों की खिदमत में अपने आप को उन्होंने कोशिश किया हुआ है उसके बारे में बताया। यहाँ चूँकि अभी सलात व तस्बीह की नमाज़ हो रही है और अंदर जिस एरिया में मस्जिद के मेन जो रूम है उस रूम में हम मौजूद हैं, और यहाँ जो है जो एतकाफ़ करने वाले हज़रात हैं वो आराम फरमा रहे हैं और कुछ लोग जो है वो सलात व तस्बीह की नमाज़ अदा कर रहे हैं। चले आए हम थोड़ा सा इसको कवर करते हैं, और फिर रईस साहब हमारे साथ हैं। रईस भाई जी, हाँ रईस भाई हमारे साथ हैं और वो हमें मुख्तलिफ जगहों पे मस्जिद के मुख्तलिफ डिपार्टमेंट जो है ना वो विज़िट करवाएंगे। आइए प्लीज़ सहरी सब कराएंगे। अच्छा नासिर, हम यहाँ बिल्कुल मेन रूम में आ चुके हैं सेंटर में। मैं चाहूँगा मेरा कैमरामैन जो है वो इर्द गिर्द के जो इन्वायरमेंट है उसको कवर करे और उसके साथ साथ जो है वो सलात व तस्बीह की जहाँ नमाज़ हो रही है वो एरिया को भी कवर करे। चले मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ये देखिए नाज़रीन, दूर दूर से लोग जो है ना वो यहाँ आए हुए हैं, और अभी जैसे उन्होंने बताया था आरिफ भाई ने 17 ममालिक के लोग जो है यहाँ मौजूद हैं जो यहाँ एहतिकाफ़ की नीयत से आए हुए हैं। ठीक है, जो यहाँ एहतिकाफ़ की नीयत से आए हुए हैं। आप ये देखें कि एक कैसा पुरनूर किस्म का जो ना ये सारा इन्वायरमेंट आपको नज़र आ रहा है। कुछ लोग आराम फरमा रहे हैं, कुछ कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हैं, कुछ सलात व तस्बीह पढ़ रहे हैं। तो यकीनन जब आप यहाँ आएंगे तो आपके दिल में जो है ना वो इत्मीनान और सुकून और अल्लाह का जो नूर है वो लाजमी पैदा होगा, क्योंकि ये एक जो मुजद्दिद हैं, मुजद्दिद वक्त दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना इलियास कादरी अत्तारी साहब की जो है वो कोशिशों का नतीजा है कि आज इनका पैगाम जो है वो कमोबेश 200 ममालिक के अंदर जो है वो दीन इस्लाम की खिदमत में कोशा हैं ये। और इनकी टीम जो है, इनकी मुखलिस टीम, बल्कि मैं कहूँगा तो ज़्यादा आई थिंक वो ज़्यादा सूटेबल रहेगा, इनकी मुखलिस टीम जो है वो इनके साथ लगी हुई है। इसमें 3 से 4 निगरानी शूरा हैं आई थिंक, मौलाना इलियास कादरी के अलावा 26 अरकान है और इनके ऊपर निगरानी शुरा है। फिर इनके ऊपर जो लीड कर रहे हैं मौलाना इलियास कादरी साहब। अभी नमाज तरावी हुई है, नमाज इशा, उसके बाद अमीर अहले सुन्नत ने मदनी मुज़ाकरा फरमाया, उसके बाद कुछ लोग आराम कर रहे हैं। ये अभी कुरान पाक के कुछ इस्लामी भाई पढ़ रहे हैं। अभी ये मुनाजिर आइए आशिकान रसूल देखते हैं सलात व तस्बीह। रमज़ान में जो ताक रात होती है उसमें सलात व तस्बीह अदा की जाती है, और जो जुफ्त रात होती है यानी 2-4 इस रातों में जो सो जाते हैं सलातुल तहज्जुद पढ़ते हैं, जो जागते रहते हैं वो सलातुल लैल पढ़ते हैं। अच्छा रईस भाई मुझे बताएं ये क्या रूम बना हुआ है? ये रूम बना हुआ है अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुम आलिया, इसमें जलवा फरमा होते हैं और मदनी मुज़ाकरा भी फरमाते हैं, नमाज भी जो है ना इसी के अंदर। रूम को कवर करिएगा प्लीज़। नाज़रीन, ये वो रूम है जहाँ पे अमीर अहले सुन्नत दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना इलियास कादरी साहब जो है वो तशरीफ़ फरमा होते हैं। यहाँ से मदनी मुज़ाकरा बराह रास्त किया जाता है, और यहीं पर निगरानी शुरा इमरान अत्तारी और हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी जो है वो भी यहाँ से अपने जो फॉलोवर हैं और अपने अहले सुन्नत वल जमात के जो मुक़द्दकीन लोग हैं जो उनसे अकीदत रखते हैं उनसे मुखातिब होते हैं। और ये इसके बाद मैं चाहूँगा कैमरामैन ऊपर वाले एरिया को कवर करे जो यहाँ की बालकनी बनी हुई है। ये सिर्फ जो है ना फर्स्ट फ्लोर की ये जमात हो रही है सलात व तस्बीह। अब 3rd फ्लोर है, वहाँ अलग सलात व तस्बीह की जमात हो रही है। वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ 170 हल्के बने हुए हैं इस पूरे जो है ना। यहाँ नीचे तकरीबन 90 तक हैं, फिर उसके ऊपर जो ज़्यादा हैं वो ऊपर 3rd फ्लोर। अच्छा 90 हल्के बेसिकली क्या है? आप हल्का जो है किसको कॉल आउट करते हैं? हल्के में तकरीबन 25 इस्लामी भाई हैं जो ये एक निगरान उस हल्के पर मुश्तमिल है। वो निगरान जो है उन 25 इस्लामी भाइयों की तरबियत करता है, उनका उठना बैठना, उनको खाना पिलाना सारा कुछ एक हल्के के निगरान के ऊपर है। क्या जदवल है, क्या सिखा रहा है, कब उठा रहा है, कब क्या दुआ याद करानी है, कब क्या नमाज का तरीका, वुजू का तरीका, नमाज जनाजा का, यानी एक शेड्यूल बना हुआ है पूरा। वो एक निगरान एक 25 इस्लामी भाइयों को कवर करता है। और आपने बताया कि 90 हल्के सिर्फ इस वाले फ्लोर के ऊपर हैं, इसके अलावा मल्टीपल फ्लोर्स हैं। 3rd फ्लोर पे और बाकी जो 3rd फ्लोर तक है। वो तो आपको इस इतनी बड़ी तादाद के अंदर और इतनी बड़े तादाद में एहतिकाफ करने वाले लोग, मेरा नहीं ख्याल कि आपको कराची या पाकिस्तान के किसी कोने में आपको मिलेंगे, क्योंकि ये एक मेन मरकज़ है। तो यहाँ जो है सबसे ज़्यादा जो है लोग अपने आप को जो है ना वो सिक्योर महसूस करते हैं और बड़ा अच्छा फील करते हैं। बेसिकली अगर आप यहाँ आएंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर अंदाज़ा होगा कि फैज़ान मदीना बेसिकली है क्या चीज़ और दावत इस्लामी अपना काम कैसे करती है।
دعوت اسلامی کو سمجھنے کے لیے روم سے باہر نہیں بلکہ روم کے اندر آنا پڑے گا، تاکہ آپ کو ڈیپ پتہ چلے کہ کتنی ڈیپ میں اور کتنی ڈیٹیل میں یہاں ورک ہو رہا ہے، کتنے لوگ اس ایفرٹ میں لگے ہوئے ہیں اور دین اسلام کا جو ہے وہ نام روشن کرنے میں، دین اسلام کی تبلیغ کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ باہر سے بیٹھ کے تنقید کرنا، باہر سے بیٹھ کے چیزوں کو جج کرنا، کیونکہ ہم لوگوں میں عموماً یہ عادت ہے کہ ہم باہر سے ساری ججمنٹ کرتے ہیں کہ ریاض قادری صاحب نے کیا کیا، تو ظفر عباس صاحب نے کیا کیا، تو ایدی صاحب نے کیا کیا۔ جب تک اس کی ڈیپ میں نہیں آئیں گے تو اس وقت تک آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ سسٹم کیسے چلتا ہے۔ یہ 200 سے زیادہ ممالک، میں دوبارہ سے آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں، 200 سے زیادہ ممالک میں دین اسلام کی جو شخص، جو قائد، جو امام اس کی امامت کر رہا ہو، اگر آپ اس پہ کویشچن اٹھا رہے ہیں تو آپ پہلے اپنی جو ہے نا ایبیلٹی کو دیکھیں، آپ یہ سوچیں کہ میں کیا ہوں، صحیح، اور میں نے دین اسلام کے لیے کیا کیا۔ اس کے بعد آپ طارق جمیل، مولانا ریاض قادری صاحب، JDC، AD، بشیر فاروقی اور جتنے رمضان چیپا، جتنے ایسے معتبر نام ہیں، ان کو بالکل کرٹیسائز کرنے کا آپ حق رکھتے ہیں، لیکن سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ خود کیا ہیں۔ رسول آئیے آپ کو لے چلتے ہیں ڈونیشن سیل، ایک یہ ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ذریعے جو ہے نا اپنے صدقات خیرات اور اسلامی کو لوگ آ کر دیتے ہیں۔ یہ ہمارا السلام علیکم۔ آپ ناظرین اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے نا دعوت اسلامی کا ڈونیشن سیل، ڈونیشن جہاں سیل، لوگ آ کر اپنے احتیاط، اپنے صدقات وغیرہ، اپنے زکوٰۃ وغیرہ دعوت اسلامی کو دیتے ہیں۔ الحمدللہ آپ نے دیکھ لیا کہ دعوت اسلامی کتنا کام کر رہی ہے 200 سے زائد ممالک۔ اب کام کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ اس پرفتن دور میں، اس مہنگائی کے دور میں کچھ نہ کچھ پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، تب ہی کام ہوتا ہے۔ اب یہاں لاکھوں لاکھ جو خرچ ہو رہے ہیں، روزانہ کے کھانے پک رہے ہیں، سحریاں ہو رہی ہیں، افطاریاں ہو رہی ہیں، یعنی اور ایک دیگر بہت بڑا خرچہ جو ہے وہ یہاں کے سحر اور افطار کا ہوتا ہوگا یقیناً۔ تو ایک آئیڈیا ہے کہ کتنا مطلب یعنی کہ اس میں ایکسپینسو ہوتے ہیں، کیا مطلب اخراجات ہوتے ہیں، ایک جنرل آئیڈیا میں جاننا چاہوں گا، ایک آئیڈیا کہ کتنا جو ہے مطلب ایکسپینسو ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں ایکسپینسز جو ہے صرف لاکھوں میں نہیں ہے، ہزاروں میں نہیں ہے، بلکہ ایک دن کی کروڑوں میں جو ہے نا ایکسپینسز ہے۔ اب ہمارے بہت سارے شعبے ہیں، اب ہر 45 ڈپارٹمنٹ جو ہے صرف اس اعتکاف کو جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اچھا، صرف اعتکاف جو ہے ہمارا ایک ماہ کا 45 ڈپارٹمنٹ ہے۔ جیسا کہ باپو نے آپ کو بتایا کہ عیادت کرنے والا الگ ہے، اب کھانا لانے والا الگ ہے، پکانے والا الگ ہے، لگانے والا الگ ہے، کھلانے والا الگ ہے، اٹھانے والا الگ ہے، صفائی والا الگ ہے۔ اس طرح بہت سارے ہمارے جو ہیں ڈپارٹمنٹ بنے ہوئے ہیں۔ اب ان ڈپارٹمنٹ والوں کو تنخواہ دینا، پھر ان کو کھانا کھلانا، جو عوام آ رہی ہے ان کو کھانا کھلانا، ایک بہت ہی جو ہے نا ایک تعداد میں ہمیں، گنتی میں، ایک فگر میں جو ہے نا ہمیں پیسے چاہیے ہوتے ہیں۔ اور آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا اگر دعوت اسلامی کو کام کر رہی ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس دعوت اسلامی کو ہم پیمنٹ کریں، اپنے صدقات خیرات کیا کریں، دعوت اسلامی کو دیں۔ رئیس بھائی ابھی آپ مجھے کہاں لے کے آ رہے ہیں، کون سا ڈپارٹمنٹ آپ دکھا رہے ہیں؟ حضرین الحمدللہ عز و جل، ہم اس وقت دعوت اسلامی کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے روحانی علاج، جس میں تعویذ دیے جاتے ہیں۔ الحمدللہ عالمی مدنی مرکز میں ایک ڈپارٹمنٹ یہ بھی قائم ہے۔ یہاں سینکڑوں کی تعداد میں روزانہ جو ہے اسلامی بھائی آتے ہیں، لوگ آتے ہیں، شفا پاتے ہیں، اور الحمدللہ عز و جل یہاں 24 گھنٹے جو ہے یہ کھلا رہتا ہے۔ جب بھی آئیں گے آپ کو تعویذ ملے گا، دم کیا جائے گا، اگر کوئی رکاوٹ ہے، استخارہ وغیرہ کروانا ہے، الحمدللہ عز و جل ادھر سے ہی ہوتا ہے۔ تو آئیے آپ کو اس کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ چلیں آ جائیے، تو تھوڑا قریب سے کلوز ہے۔ السلام علیکم ناظرین کرام، یہ دیکھیے اس وقت جو ہے نا یہ روحانی مراکز کے اندر جو ہے روحانی علاج کے لیے یہ طبیب صاحب بیٹھے ہیں، عالم صاحب، اور یہ جو ہے وہ جو ملٹیپل لوگوں کو شکایتیں ہوتی ہیں، کوئی جادو ٹونے کا مسئلہ ہے، کاروبار کا ہے، بندش کا ہے، یا کسی بھی طرح نظر بد کا جو ہے، نظر بد کی بہت سارے لوگوں کو کمپلین ہوتی ہے۔ تو اگر آپ دعوت اسلامی کے شعبہ جات ہے روحانی علاج، یہ ہر مسجد میں جو دعوت اسلامی سے ریلیٹڈ ہے اس میں یہ آپ کو آسانی سے نا وہاں یہ بستہ مل جائے گا۔ آپ کو کسی بھی قسم کا روحانی کوئی ایشو ہے، کوئی تعویذ ہے، کوئی نظر بندی ہے، یا کاروباری کوئی مسئلے مسائل ہیں، کوئی بندش ہے، یا گھریلو جھگڑے ہیں، یا آپ کو اس طرح کی کوئی چیزیں فیل ہوتی ہیں، تو آپ جہاں پہ بھی اویلیبل دعوت اسلامی کی مساجد ہوں وہاں جو ہے یہ بستے آپ کو ملیں گے۔ اور اگر آپ فیضان مدینہ میں آتے تو فیضان مدینہ میں میرا کیمرہ مین آپ کو پہلے ہی کور کر کے بتا چکا ہے کہ آپ یہاں تشریف لا سکتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں میڈیسن کی طرف۔
जी नाज़रीन, हम इस वक्त दावत इस्लामी का एक डिपार्टमेंट है, शिफा खाना मुस्तशफ़ा जिसे हम कहते हैं, यानी यहाँ लोग जो बीमार हो जाते हैं एतकाफ़ में या जो जामियातुल मदीना में पढ़ रहे हैं, यानी जो भी इधर काम कर रहे हैं, जो भी बंदा बीमार हो जाता है, कोई भी तकलीफ़ होती है तो यहाँ से लाया जाता है। यहाँ इसे चेकअप डॉक्टर फ्री करते हैं और फ्री दवाई दी जाती है उसे, और कोई बड़ा मसला हो जाए तो सारा कुछ जो है इधर से ही अल्हम्दुलिल्लाह फ्री यहाँ किया जाता है।